आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बच्चे, आज की वीडियो में हम क्वेश्चन पढ़ेंगे प्रिंसिपल्स ऑफ इम्पोजिंग टैक्स यानी टैक्स आयद करने के असूल। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। मेरे कुछ कोलीग्स हैं जो कि यतीम खाना खोलने के बहुत ख्वाहिशमंद हैं और इसके लिए फंड इकट्ठा कर रहे हैं। अगर आप नेकी के इस काम में अपनी कंट्रीब्यूशन करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जो नंबर दिया गया है उस पर जैज़ कैश करवा सकते हैं, या कोई भी कंट्रीब्यूशन करना चाहता है तो आप ये कॉन्टैक्ट नंबर उन्हें दे सकते हैं। काइंडली बच्चे, अगर आप कंट्रीब्यूशन नहीं भी कर सकते तो ये कॉन्टैक्ट नंबर उन लोगों तक ज़रूर पहुंचा सकते हैं जो कि डोनेशन देने की इस्तात रखते हैं, इसके ख्वाहिशमंद है। इंशाल्लाह आपकी दी हुई रकम किसी भी गलत मकसद के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना ताकि मुझे इससे मोटिवेशन मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं अपना क्वेश्चन। जैसा कि हमारे पास क्वेश्चन है टैक्स आयद करने के असूल। इसका मतलब है पहले हमें इसकी डेफिनेशन पता होनी चाहिए। टैक्स किसे कहते हैं? टैक्स इज द कंपल्सरी कंट्रीब्यूशन बाय द पीपल टू गवर्नमेंट ट्रेजरी टू मीट द एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट फॉर द कॉमन बेनिफिट्स ऑफ द पीपल। यानी टैक्स जो है एक कंपल्सरी लाजमी वाजिबुल अदा रकम है बाय द पीपल टू गवर्नमेंट, जो कि लोगों की तरफ से हुकूमत को दी जाती है, हुकूमत के खजाने में जमा करवाई जाती है टू मीट द एक्सपेंडिचर ऑफ द गवर्नमेंट, ताकि हुकूमत अपने अखराजात को पूरा कर सके। फॉर द कॉमन बेनिफिट्स ऑफ द पीपल, जो उसने इज्तिमाई मुफाद पर खर्च करने हैं। यानी बेसिकली टैक्स जो होता है वो किसी भी कारोबारी अदारे या शख्स पर एक ऐसी वाजिबुल अदा रकम होती है जो कोई भी शख्स अपनी आमदनी में से अदा करता है ताकि हुकूमत उन पैसों के ज़रिए से वो अखराजात पूरे कर सके जो उसने इज्तिमाई मुफाद पर करने हैं। यानी जो पैसे उसने इज्तिमाई मुफाद पर खर्च करने हैं वो पैसों को इकट्ठा बेसिकली टैक्स के ज़रिए से किया जाता है। नेक्स्ट हमारे पास है टैक्स आयद करने के असूल यानी कैनन्स ऑफ टैक्सेशन। कैनन्स ऑफ टैक्सेशन यानी टैक्स आयद करने के असूल। तो सबसे पहला हमारे पास यहाँ पर बेसिकली बच्चे जो फर्स्ट 4 कैनन्स है मतलब असूल हैं वो एडम स्मिथ ने बयान किए थे। तो पहला इसमें असूल है कैनन ऑफ इक्वालिटी यानी असूल मिसावात। मिसावात का मतलब होता है बराबरी। यहाँ पर इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि जिसकी आमदनी कम होगी उस पर भी उतना ही टैक्स और जिसकी ज़्यादा होगी उस पर भी उतना ही टैक्स। इसका मतलब सिर्फ इतना है जिसकी आमदनी ज़्यादा होगी उस पर टैक्स ज़्यादा शरह से यानी ज़्यादा परसेंटेज से होगा, ज़्यादा रेट होगा टैक्स का, और जिसकी आमदनी कम होगी उस पर टैक्स का रेट भी कम होगा। इस तरीक़ा से जिसके पास ज़्यादा पैसे होंगे उससे ज़्यादा पैसे हुकूमत के पास जाएंगे और जिसके पास कम पैसे होंगे उससे कम पैसे हुकूमत के पास जाएंगे, और इस तरीक़ा से दौलत की जो गैर मसावी तकसीम है वो ख़त्म होने लगेगी। नेक्स्ट है कैनन ऑफ सर्टेनिटी। सर्टेनिटी का मतलब होता है तहक्कन यानी यकीन होना। तो बेसिकली इस क्वेश्चन को इस तरीक़ा से समझ सकते हैं कि अगर हम हुकूमत के तौर पे काम कर रहे हैं, हमने टैक्स जो है पब्लिक पे लगाया, आवाम पे लगाया, तो हमें यकीन होना चाहिए कि हमने जिस बंदे पे टैक्स लगाया है वो इसके पैसे देगा ही देगा। और जो अदा करने वाला है मतलब जो टैक्स पेयर है, टैक्स पेयर जो है टैक्स देने वाला जो है उसको उसका मेथड भी पता होना चाहिए और वक्त भी पता होना चाहिए। यानी उसको भी इस बात का अंदाज़ा होना चाहिए कि मेरे पर टैक्स लगाया गया और मैंने उसके पैसे देने हैं। तो यहाँ पर यही लाइन लिखी हुई है, मेथड ऑफ पेमेंट एंड द प्लेस ऑफ द पेमेंट। यानी टैक्स पेयर को उसके बारे में किस तरीक़ाकार से टैक्स के पैसे अदा करने हैं और किस जगह करने हैं उसके बारे में सारी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए। नेक्स्ट है कैनन ऑफ कन्वेनियंस। कन्वेनियंस का मतलब होता है सहूलत। यानी जिस बंदे पे हम टैक्स लगाएं, हुकूमत जिस बंदे पे टैक्स लगाए उस वक्त टैक्स लगाए जब वो आसानी से उसके पैसे अदा कर सके। जैसा कि किसान पर तब टैक्स लगाए जब वो फसल की कटाई करे। तो इससे क्या होगा, जब वो अपनी फसल बाज़ार में फ़रोख्त करेगा, मंडी में फ़रोख्त करेगा तो आसानी से टैक्स के पैसे अदा कर देगा। और एक शख्स मतलब जो तनख्वाहदार बंदा उस पर तब टैक्स लगाए जब उसके पास उसकी सैलरी आए। तो बेसिकली इस असूल के तहत हमें कोशिश करनी चाहिए कि जिस पर हम टैक्स लगा रहे हैं उस पर टैक्स उस वक़्त लगाएं जब वो उसके पैसे आसानी से अदा कर सके। नेक्स्ट है कैनन ऑफ इकोनॉमी यानी असूल कफ़ायत। कफ़ायत का मतलब होता है बचत। इसका मतलब ये है कि हुकूमत को यानी अगर जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि हम फ़र्ज़ करते हैं हम हुकूमत के तौर पे काम कर रहे हैं और पब्लिक पे टैक्स लगा रहे हैं, तो हमें इस कानून के तहत टैक्स के जो पैसे इकट्ठे कर रहे हैं उस पर ख़र्चा कम से कम आना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा पैसे हुकूमत के ख़जाने में जमा हो सकें। और इस काम के लिए हम
ہماری کوشش ہوگی کہ ہم ٹیکس عائد کرنے کا عملہ جو ہے وہ کافی قابل ہو، ایماندار ہو اور اس میں بہت تھوڑے لوگ ہوں۔ نیکسٹ ہے کینن آف پروڈکٹیوٹی یعنی اصول پیداوار۔ تو یہاں پر حکومت کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ٹیکس کی شرح کم از کم اتنی ضرور ہو کہ ٹیکسوں کے ذریعے سے جو انکم اکٹھی ہوئی ہے اس کے ذریعے سے جتنے بھی حکومت نے پروجیکٹ سوچ رکھے تھے وہ سارے کمپلیٹ ہو سکیں۔ اگر پروجیکٹ کمپلیٹ نہیں ہو پائیں گے تو اس کا مطلب ہے حکومت نوٹ زیادہ جو ہے چھاپ دے گی یعنی ایشو کر دے گی، جس سے ملک میں پیسوں کی مقدار تو بڑھ جائے گی لیکن اس کی قدر کم ہو جائے گی جو ملک کو نقصان دے گا۔ تو اسی لیے ہم اس قانون کو بھی بہت فالو کرتے ہیں، یعنی حکومت یہ دیکھتی ہے کہ ٹیکسوں کے ذریعے سے کم از کم اتنے پیسے ضرور اکٹھے ہونے چاہیے جس سے حکومت پروڈکٹیو اور ان پروڈکٹیو جتنے بھی انہوں نے کام سوچے ہوئے تھے وہ سارے پورے ہو سکیں۔ نیکسٹ ہے کینن آف سمپلیسٹی۔ کینن آف سمپلیسٹی کا مطلب ہوتا ہے اصول سادگی، یعنی ٹیکس کا نظام بہت زیادہ سادہ ہونا چاہیے تاکہ ان لٹریٹ پرسن جو کہ علم نہیں رکھتا وہ بھی شخص آسانی کے ساتھ ٹیکس کے پیسے ادا کر سکے۔ ایسا نہیں اس بیچارے کو ٹیکس پیئر کو سمجھ نہیں آ رہی ہے میں نے کون سی جگہ پہ جا کے ٹیکس دینا ہے، کتنا دینا، اسے اس کے بارے میں کوئی بھی اندازہ نہ ہو، تو اس طریقہ کار سے جو ہے ٹیکس کے پیسے وہ شخص دینے کی بجائے گاؤں واپس چلا جائے گا۔ جیسا کہ بعض موسٹلی ایسا ہوتا ہے کسان زیادہ پڑھے لکھے نہیں ہوتے، تو جب ان کو اگر ٹیکس کا جو نظام ہے وہ سادہ نہیں ہوگا، ان کو کہا جائے ادھر جاؤ یہ فارم فل کرو، تو وہ اس سے اچھا ٹیکس دیں گے نہیں بلکہ واپس چلے جائیں گے، رہنے دیتے ہیں ہم کیا کریں، ایک تو ہم پیسے دینے گے اوپر سے ہمیں اتنا زیادہ تنگ کر رہے ہیں۔ نیکسٹ ہے کینن آف الاسٹیسٹی۔ الاسٹیسٹی کا مطلب ہوتا ہے لچکداری، یعنی حکومت ٹیکس کا نظام ٹیکس کا جو ریٹ رکھے وہ اس طریقہ کار سے رکھے کہ ضرورت پڑنے پر اس پرسنٹیج کو یعنی جو 2% ٹیکس کی شرح رکھی گئی ہے، ریٹ رکھا گیا ہے، وہ کم زیادہ کیا جا سکے۔ جیسا کہ کسی شخص کی اگر انکم بڑھی ہے تو ٹیکس بھی بڑھایا جا سکے، اگر انکم کم ہوئی ہے تو ٹیکس کو بھی کم کیا جا سکے۔ لچکداری کا مطلب ہوتا ہے تبدیلی، یعنی ٹیکس کی شرح کو کم زیادہ کیا جا سکے۔ نیکسٹ ہمارے پاس قانون ہے کینن آف اکنامک ڈیولپمنٹ۔ کینن آف اکنامک ڈیولپمنٹ کا مطلب ہوتا ہے معاشی ترقی کا اصول، یعنی اس اصول کے مطابق ہمیں جس شخص پہ ٹیکس لگا رہے ہیں اس پر ٹیکس کی شرح بہت زیادہ نہیں رکھیں، یعنی اگر ہم ٹیکس کی شرح بہت زیادہ رکھیں گے اس کا مطلب ہے کہ وہ بیچارہ اپنی انکم میں سے پیسے بچا کے رکھ ہی نہیں پا رہا، یعنی سیونگ اس کی بہت کم ہو جائے گی۔ سیونگ کم ہوگی تو انویسٹمنٹ بھی کم ہو جائے گی، کیونکہ جب اس نے سیونگ کی ہی نہیں اس کا مطلب وہ کاروبار میں پیسے بھی نہیں لگائے گا، نیا کاروبار بھی نہیں کرے گا، اس طریقہ کار سے جو ہے وہ چیزیں بھی نہیں بنائے گا اور حکومت نے جو ٹیکسوں کے ذریعے سے انکم اکٹھی کرنی ہوتی ہے وہ بھی کم ہو جائے گی۔ تو بیسیکلی حکومت اس قانون کو اسی لیے فالو کرتی ہے تاکہ ٹیکس کی شرح بہت زیادہ نہیں ہو۔ اس سے کیا ہوگا، اس سے ڈسکریج جو ہوگا مطلب سیونگ جو ہوں گی اور انویسٹمنٹ دونوں چیزیں کم ہو جائیں گی جس کی وجہ سے کیپٹل جو ہے یعنی سرمایہ جو ہے وہ بھی کم ہو جائے گا، کیونکہ کیپٹل فارمیشن کا مطلب ہوتا ہے سرمایہ کی تشکیل یعنی پیسے لگانا۔ تو اگر ہمارے پاس سیونگ ہی نہیں یعنی کسی شخص نے پیسے بچا کے رکھے ہی نہیں، اس کا مطلب ہے وہ کاروبار بھی نہیں کر سکتا، انویسٹمنٹ بھی نہیں کر سکتا اور اس طریقہ کار سے پیسے بھی وہ نہیں کما سکتا۔ نیکسٹ ہمارے پاس لاسٹ ہے اصول کینن آف ڈائیورسٹی۔ ڈائیورسٹی کا مطلب ہوتا ہے تنوع، یعنی مختلف شعبہ جات کے لوگ۔ اصول تنوع بیسیکلی اس کو کہتے ہیں کینن آف ڈائیورسٹی کو کہتے ہیں اصول تنوع، یعنی مختلف شعبہ جات کے لوگ۔ تو اس اصول کے مطابق حکومت کو ٹیکس مختلف طرح کے شعبہ جات کے لوگوں پر لگانا چاہیے، یعنی جیسے پیشے کی بات کریں ڈاکٹر، وکیل، ٹیچرز، تو مختلف شعبہ جات کے لوگوں پر ٹیکس لگانا چاہیے، نہ کہ ایک ہی شعبہ جات کے لوگوں پہ ٹیکس لگائیں، کیونکہ اس سے کیا ہوگا وہ شعبہ جات کے لوگ کہیں گے میرے اوپر ہی کیوں ٹیکس، باقیوں پہ کیوں نہیں لگا رہے۔ تو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ٹیکس کا بوجھ جو ہے وہ مختلف طرح کے لوگوں میں تقسیم کر دے، اس کی شرح کم رکھیں لیکن سب پہ ٹیکس لاگو کریں تاکہ سب اپنی اپنی آمدنی میں سے حکومت کو پیسے دے سکے، کنٹریبیوشن کر سکے۔ تو یہی تھا ہمارے پاس